बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम की किस्त नंबर 337 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान कर रहे हैं यूसुफ बिन अल अमर और दिगर को। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, यूसुफ बिन अमर गरनाता पर आकर काबज और मुतसरफ हो गया था। गरनाता में तख्त नशीनी की रस्म अदा करके बादशाह कस्तल्ला को अकरार फरामा बरदारी का अरीजा भेजा और मोहम्मद हश्तम की गिरफ्तारी के लिए मालका की जानब फौज रवाना करने की तैयारी करने लगा था। अभी मालका की जानब फौज रवाना न कर सका था कि 6 महीने की बादशाहत के बाद यूसुफ बिन अमर फौत हो गया था। इसके बाद मोहम्मद हश्तम इसके मरने की खबर सुनते ही मालका से गरनाता में आकर तीसरी मर्तबा तख्त नशीन हुआ। अमीर अब्दुल हक को अपना वजीर और अमीर अब्दुल बर को अपना सिपह सलार बनाया। असाइयों ने फिर फौज कशी की और सिपह सलार गरनाता ने इनको शिकस्त देकर वापस भगा दिया। इस शिकस्त से असाइयों की हिम्मत पस्ता हो गई और गरनाता की इस्लामी सुल्तनत का रोब फिर कायम हो गया। अफसोस कि इस कामयाबी के बाद जब मुसलमानों को अपनी ताकत बढ़ाने और अपनी हालत सुधारने का मौका हासिल था, फिर खाना जंगी का समान पैदा हो गया था। सुल्तान मोहम्मद हश्तम का एक भतीजा इब्ने उस्मान अल अमीर या का हाकिम मुकर्रर था। इसने अपने चचा के खिलाफ गरनाता की राया को बगावत पर आमादा किया। जब इसको यकीन हो गया कि गरनाता में लोग मेरी तरफ वारी करेंगे, तो फौरन गरनाता में आकर बागियों का सरदार बनकर कसरे हमरा पर काबज हो गया और मोहम्मद हश्तम को तीसरी मर्तबा तख्त से उतार कर कैद कर दिया गया। अमीर अब्दुल बर सिपह सलार ने गरनाता भागकर हवा ख्वाहों को जमा किया और सुल्तान मोहम्मद हश्तम की रिहाई की तदबीरें करने लगा। इसने सोचा कि अगर मैं सुल्तान मोहम्मद हश्तम की रिहाई के मुतालबे का ऐलान करूंगा तो मुमकिन है कि इब्ने उस्मान जो गरनाता में तख्त नशीन हो चुका है, मोहम्मद हश्तम को कत्ल कर दे। लिहाजा इसने मोहम्मद हश्तम के दूसरे भतीजे इब्ने इस्माइल को अपना शरीकार बनाने और सुल्तनत का दावा करने की तरकीब दी। इब्ने इस्माइल फौरन रजामंद हो गया और बादशाह कस्तल्ला से खत खताबत करने और इजाजत लेने के बाद अब्दुल बर से आ मिला। असाइयों ने इस मौका को गनीमत समझा। एक तरफ इब्ने इस्माइल ने और दूसरी तरफ शाह कस्तल्ला ने सुल्तान इब्ने उस्मान की हदूद पर फौज कशी शुरू कर दी थी। यह सिलसिला असर दराज तक जारी रहा। 852 हिजरी में शाह अरगोन और शाह अरबोनिया, दोनों ये ईसाई थे, ने शाह कस्तल्ला के खिलाफ फौज कशी शुरू की। इस तरह शाह कस्तल्ला अपनी मुसीबत में गिरफ्तार हुआ और मुसलमानों की तरफ से फौजें हटा ली। इसका नतीजा ये हुआ कि इब्ने इस्माइल भी अपने हरीफ शाह कस्तल्ला की खाना जंगी से फारग होने तक खामोश रहा। सुल्तान इब्ने उस्मान को जब ये मालूम हुआ कि शाह अरगोन और शाह अरबोनिया सुल्तनत कस्तल्ला के खिलाफ मुतहद हो गए, तो इसने अपने सफीर दोनों असाई बादशाहों के पास भेजकर इनसे दोस्ताना तल्लुकात पैदा किए और वादा किया कि जब तुम कस्तल्ला पर हमला आवर होगे तो मैं भी तुम्हारे मकसद की कामयाबी के लिए इधर से हमला आवर हो जाऊंगा। चुनाचे सन 854 में सुल्तान इब्ने उस्मान ने कस्तल्ला की सुल्तनत पर हमला किया और सुबह मरसिया को ताख्तो ताराख कर दिया, उजाड़ के रख दिया और कस्तल्ला की फौजों को दूर तक भगाता हुआ बहुत से माले गनीमत के साथ गरनाता वापस आया। अगले साल सुल्तान इब्ने उस्मान ने सुबह अंदलुसिया पर हमला कर दिया था और मरसिया की तरह इस सुबह को भी खूब तबाह बर्बाद करता रहा। अगर सुल्तान इब्ने उस्मान चाहता तो कुर्तबा पर कब्जा कर सकता था, मगर इसने करबता को तरफ अल्फात न किया, तो उसकी तरफ न देखा। 858 हिजरी तक अरबोनिया और अरगोन की मुखालफत सुल्तनत कस्तल्ला से जारी रही और इब्ने उस्मान भी इन दिनों अव्वल और जिक्र ईसाई सुल्तनतों की अमदाद करता रहा। शाह कस्तल्ला की सुलह हो गई और इसने इब्ने इस्माइल को, जो इन अयाम में सरहद कस्तल्ला पर खामोश और मुंतजर था, फौज देकर 859 हिजरी में
ابن عثمان پر حملہ آور ہوا۔ ابن اسماعیل کو چونکہ اکثر مسلمان عمرہ کی ہمدردی حاصل تھی، اس لیے اس کے مقابلے میں ابن عثمان کو شکست حاصل ہوئی۔ وہ ماہ چند ہمراہیوں کے بھاگ کر پہاڑوں میں پناہ گزین ہو گیا اور ابن اسماعیل غرناطہ میں آ کر تخت نشین ہو گیا۔ ابن اسماعیل کی تخت نشینی کے چند ہی روز بعد شاہ کستلا جان کا انتقال ہو گیا تھا اور اس کا بیٹا تخت نشین ہوا۔ ابن اسماعیل کی تخت نشینی کے بعد چونکہ کستلا کا بادشاہ جان فوت ہو چکا تھا، اس کے بیٹوں پوتوں نے برسر اقتدار ہو کر ابن اسماعیل کے ساتھ پھر سلسلہ جنگ شروع کر دیا تھا۔ ان لڑائیوں میں سلطان ابن اسماعیل کے بیٹے ابو الحسن نے بڑی ناموری حاصل کی۔ 870 ہجری میں ابن اسماعیل نے وفات پائی اور اس کا بیٹا ابو الحسن تخت نشین ہوا۔ سلطان ابو الحسن چونکہ ایک تجربہ کار سپاسالار تھا، اس لیے تخت نشین ہو کر اس نے عیسائیوں کے ساتھ لڑائیوں کے سلسلہ کو بحسن خوبی جاری رکھا اور چند روم کے بعد مسلمانوں کی تباہی اور بربادی کا یہ عجیب سامان ہوا کہ سلطنت کستلا کے نوجوان بادشاہ فردی نند کی شادی سلطنت ارگون کی شہزادی ازبیلا کے ساتھ ہوئی اور اس شادی کے ساتھ ہی ارگون کی سلطنت کستلا سلطنت میں مل کر ایک بہت ہی بڑی زبردست عیسائی سلطنت بڑھ گئی تھی۔ فردینند اور ازبیلا دونوں بے حد متصب اور پادری مزاج واقع ہوئے تھے، اس لیے انہوں نے مل کر اس بات کا تہیہ کیا کہ جزیرہ نمائے اندلس سے اسلامی سلطنت کا نام و نشان مٹا دیا جانا چاہیے۔ اس جزیرہ نما میں ایک بھی مسلمان قسم کھانے کو زندہ نہ چھوڑنا چاہیے۔ ادھر فردینند اور ازبیلا یہ قرارداد ہو ہی رہی تھی، ادھر سلطان ابو الحسن نے مسلط وقت سمجھ کر اس عیسائی سلطنت کے ساتھ صلح کی سلسلہ جنبانی شروع کی۔ چنانچہ فردینند نے 880 ہجری میں سلطان ابو الحسن کو لکھا کہ اگر تم صلح کے خواہ ہو تو بلا عذر ہم کو خراج دینا منظور کرو۔ ابو الحسن کی جگہ اگر کوئی دوسرا سلطان غرناطہ کی موجودگی تخت پر ہوتا تو وہ شاید ایسا سخت جواب نہ دے سکتا، مگر ابو الحسن نے فردینند کو لکھا کہ غرناطہ کے دارالضرب میں اب بجائے سونے کے سکوں کے فولادی شمشیریں تیار ہوتی ہیں تاکہ عیسائیوں کی گردنیں اڑائی جائے۔ اس جوان مردانہ جواب نے چند روز کے لیے فردینند کو معبود و معروف بنا دیا اور بظاہر کئی سال تک سلسلہ جنگ ملتوی رہا۔ سلطان ابو الحسن نے مصمم ارادہ کر لیا تھا کہ ہم اس ملک میں آزاد اور خود مختار رہیں گے اور عیسائیوں کو محکوم بننے کے عوض موت کو ترجیح دیں گے۔ فردینند اور ازبیلا جو دونوں مل کر فرائض اور فرما روائی ادا کرتے تھے تیاری میں مصروف رہے۔ عیسائی تیاریوں کا حال سن کر ابو الحسن نے خود ہی 886 ہجری میں سلطنت کستلا کے قلعہ سیرا پر جو دریائے وادی الکبیر کے کنارے نہایت مضبوط قلعہ تھا اور فردینند کے دادا نے مسلمانوں سے فتح کیا تھا، حملہ کیا اور ایک ہی شب کے محاصرہ کے بعد بجر و قہر عیسائیوں سے چھین لیا۔ اس جگہ یہ بات یاد رکھنے کے قابل ہے کہ جس وقت سلطان ابو الحسن غرناطہ تخت نشین ہوا تھا تو سلطنت غرناطہ کا رقبہ سمٹ کر صرف 4000 میل مربع یا اس سے کم رہ گیا تھا اور سلطنت کستلا کا رقبہ اس وقت وسیع ہو کر 1.25 میل مربع سے بھی کچھ زیادہ تھا۔ فردینند کو قلعہ سارا کے ایک تک جانے کا سخت صدمہ ہوا اور اس نے سلطنت غرناطہ کے قلعہ الجمع پر دھوکے سے حملہ کیا۔ چنانچہ اس قلعہ کے حفاظت کے لیے کوئی فوج اس وقت وہاں موجود نہ تھی، لہذا معمولی کوشش کے بعد عیسائیوں نے اس پر قبضہ کر لیا۔ مسلمانوں نے قلعہ سیرا کو فتح کر کے وہاں کے غیر مسافی عیسائیوں کو کسی قسم کا کوئی آزاد نہیں پہنچایا، کوئی نقصان نہیں پہنچایا، لیکن عیسائیوں نے الحمہ پر قابض ہو کر وہاں کے تمام مسلمان رعایا کو بلا امتیاز تنگ اور قتل وگاری کی۔ فردینند نے الحمہ پر 10,000 عیسائی فوج حفاظت کے لیے چھوڑ دی اور خود واپس چلا گیا۔ غرناطہ میں جب الحمہ کے قتل عام کی خبر پہنچی تو تمام شہر میں کہرام مچ گیا۔ سلطان ابو الحسن نے ایک عرب سردار کو اس قلعہ کے واپس لینے کے لیے روانہ کیا۔ اس نے جاتے ہی قلعہ کا محاصرہ کر لیا۔ فردینند کا ایک سردار یعنی حاکم قرطبہ فوج لے کر قطبہ قلعہ الحمہ کے
बजाय ये खबर सुनकर अरब सरदार ने अपनी फौज का एक हिस्सा किला के मुहासर पर छोड़ा और एक हिस्सा हाकिम कर्तबा के मुकाबले को भेजा। रास्ते में लड़ाई हुई और हाकिम कर्तबा शिकस्त खाकर भागा। ठीक इसी वक्त दूसरी तरफ हाकिम अशबीला यानी दूसरा शाही सरदार एक जबरदस्त फौज लेकर नमूदार हुआ। चूंकि किला के मुहासरा पर बहुत ही थोड़ी सी फौज बाकी रह गई थी, इसलिए मसलत वक्त समझकर मुसलमानों की फौज गरनाता को वापस चली आई और यह किला कब्जा में ना आ सका। किला अलहमा नहायत जबरदस्त और गरनाता के करीब का किला था, इसलिए इसका ईसाइयों के कब्जा में चला जाना ही बेहद खतरनाक था। माह जमादिल अव्वल सन 887 में सुल्तान अबुल हसन के पास खबर पहुंची कि फर्दिनंद अपनी पूरी फौज के साथ गरनाता की तरफ रवाना हुआ है। इधर से सुल्तान अबुल हसन भी गरनाता से मां फौज रवाना हुआ। सुल्तानत गरनाता की सरहद पर मुकाम लोशा के करीब 27 जमादिल अव्वल 887 हिजरी को एक जबरदस्त जंग हुई। इस लड़ाई में फर्दिनंद को शिकस्त फाश हुई और लश्कर इस्लाम के हाथ बेहद माले गनीमत है। इधर मैदान लोशा में सुल्तान अबुल हसन अपने हरीफ फर्दिनंद को शिकस्त फाश देकर भगा रहा था। उधर गरनाता में सुल्तान का बेटा अब्दुल्ला मोहम्मद बाप के खिलाफ साजिश में मसरूफ अमल था। इस फतह के बाद सुल्तान अबुल हसन ईसाइयों को मार मार कर भगाने और अपने सुल्तानत को वसी करने की तदबीरों में मसरूफ होना चाहता था कि इसके पास वही खबर पहुंची कि शहजादा अब्दुल्ला अबू अब्दुल्ला मोहम्मद अलमीर बस्ता और गरनाता पर कब्जा करके अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया। सुल्तान मजबूरन मालका में यानी नसफ मगरबी हिस्सा में सुल्तान अबुल हसन की हुकूमत बाकी रही। इस छोटी सी इस्लामी हुकूमत को दो हिस्सों में तकसीम देकर एक तरफ ईसाइयों की वहां हिर्स में पानी भरा, दूसरी तरफ बागी शहजादे अबू अब्दुल्ला मोहम्मद ने सुल्तान का बाकी नसफ हिस्सा भी बाप से छीन लेने की तैयारियां की। चुनाचे अव्वल अशबीला अथजा और सरकेश की ईसाई सूबादारों ने फौज फराम करके सुल्तान अबुल हसन पर मालका में हमला किया। सख्त लड़ाई और अशबीला और सरेश के हाकिम माह 2000 सवारों की गिरफ्तार हुए, बाकी मैदान जंग में मकतूल या मफरूर हो गए। तो दोस्तों, इसके साथ ही आज हम इजाजत चाहते हैं आपसे। कल इंशाअल्लाह ताला किस्त नंबर 338 आपके सामने पेश की जाएगी। अल्लाह हाफ़िज़।